अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम बात करेंगे पारसी थिएटर की तारीफ के बारे में। यानी कि हिंदुस्तान में ड्रामे के इर्तिक़ा में पारसी थिएटर का जो रोल रहा है वो आज की इस वीडियो का जो है बुनियादी मौजू है। तो जैसे कि हम सभी जानते हैं कि उर्दू अदब की एक बहुत मकबूल सिन्फ है ड्रामा। तो ड्रामा जो है वो अचानक से सूरत पज़ीर नहीं हुआ, जबकि अगर वो इतना मकबूल और मारूफ हुआ है तो उसके पीछे बहुत सारे असबाब और महरक़ात रहे हैं। पारसी थिएटर ने जो है उर्दू अदब में या ये कहें कि उर्दू के जो ड्रामे हैं उसको फ़रोग़ देने में बहुत मदद की, और इसने जो है कहीं न कहीं ड्रामे का एक रुख बदला। उसी के बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए आज की जो वीडियो है वो शुरू करते हैं। पारसी थिएटर की तारीफ हम सबसे पहले इस पर बात करेंगे। तो पारसी थिएटर से मुराद है से मुराद जो है फ़ारसी ज़बान का थिएटर या फिर ईरान का थिएटर नहीं है, बल्कि ये खालिस हिंदुस्तानी पस मंज़र रखता है। इसका नुमायाँ ताल्लुक़ उर्दू थिएटर से रहा है। यहाँ ये सवाल भी उठता है कि उसे उर्दू थिएटर की बजाय पारसी थिएटर क्यों कहा जाता है। दरहकीकत पारसी थिएटर हिंदुस्तान के मगरबी और शुमाली हिस्से में तकरीबन 1750 से लेकर 1930 की दिहाई तक चलने वाली थिएटर की रिवायत का मुश्तरका नाम है। चूँकि उन थिएटर कंपनियों के कारकुनान यानी कि जो वर्कर्स थे व मेंबरान ज़्यादातर पारसी थे और ज़्यादातर थिएटर कंपनियां पारसियों की मिल्कियत थी, इसलिए उसे पारसी थिएटर के नाम से याद किया जाता है। दरअसल इंद्र सभाओं की मकबूलियत मुल्क के चारों तरफ या चारों इतराफ में फैल चुकी थी और अंग्रेज़ बहादुर हिंदुस्तान पर कदम जमा चुका था। उनकी तफरीह के लिए ड्रामे भी किए जाने लगे। अलबत्ता ये ड्रामे उनकी छावनियों या फिर ऐसी जगहों पर हुआ करते थे जहां अंग्रेज़ों की बड़ी तादाद सुकूनियत पजीर होती थी। अंग्रेज़ों के ज़रिए थिएटर कायम किए जाने के भी शवाहिद मिलते हैं। मुअर्रिख़ीन ने 1750 में अंग्रेज़ों की तामीर करदा एक थिएटर हॉल का जिक्र किया है, जिसमें 1835 तक वक्फे से ड्रामों की पेशकश की बात तस्लीम की गई है। हिंदुस्तान में थिएटर, नाटक और इंद्र सभाओं की मकबूलियत और लोगों में उसके तई दीवानगी देखकर पारसी कौम ने थिएटर की दुनिया भी तिजारत की गर्ज से तिजारत की गर्ज से कदम रखा, और वो कभी भी अपने इस तिजारती हदफे से पीछे नहीं हटे। उन्हें फ़ारसी ज़बान की निस्बत समझने वालों की तादाद हिंदुस्तान के हर खित्ते में मौजूद थी। इसी सबब उन्होंने उर्दू में ड्रामे पेश करने की को तरजीह दी। तो अब हम बात करेंगे तो आपको इतना यहाँ पर जो है इस पॉइंट से समझ में आ गया होगा कि जो पारसी थिएटर है असल में उसने उर्दू के जो ड्रामे हैं उनको फ़रोग़ देने का काम करा, लेकिन नाम उनका पारसी थिएटर इसलिए पड़ा क्योंकि इसके मेन दो जो थे वो दो वजह रही हैं। एक तो ये कि उसमें काम करने वाले पारसी लोग ज़्यादा थे, और दूसरा ये था कि अंग्रेज़ जब यहाँ भारत में आ गए थे, यानी कि जब हिंदुस्तान में आ गए थे, तो उन्होंने अपनी जो मतलब दिलजोई के लिए थिएटर्स वगैरह कायम किए। इसका कोई निशान वगैरह मिलता है। तो अब हम बात करेंगे हिंदुस्तान में ड्रामे के इर्तिक़ा में पारसी थिएटर का क्या रोल रहा है उसके बारे में। तो आमतौर पर जो है मौर्रिख़ीन ने 1850 से लेकर 1930 तक के अरसे को पारसी थिएटर का अहद तस्लीम किया है और उसे हिंदुस्तान का अव्वल कारोबारी थिएटर का दौर भी कहा है। पारसियों की जानिब से जो पहला ड्रामा पेश किया गया वो एक शौकिया पारसी थिएटर ग्रुप पारसी स्टेज प्लेयर्स रोड थिएटर में पेश किया था, जिसे खूब पसंद किया गया। जिसके बाद पारसियों ने इस फ़न की जानिब तवज्जो दी और फिर लातादाद कंपनियां इस सफ़र का हिस्सा बनी। पारसी थिएटर के आगाज़ में पारसी मालिकों ने बेशतर ड्रामे गुजराती में लिखवाए और थिएटर की मकबूलियत जो है वो बढ़ने के बाद गुजराती ड्रामों को उर्दू साँचे में मुंतकिल करवाया गया। साइकीन और नाजरीन ने
جب اردو ڈراموں میں زیادہ دلچسپی دکھائی تو پھر ساری توجہ اردو کی جانب صرف ہو گئی۔ تھیٹر کمپنیوں نے اپنے ڈرامہ نگاروں سے شاہنامہ، فردوسی، الف لیلا کی کہانیاں اور داستانوں کے واقعات افراد پر ڈرامے تحریر کروائے۔ انگریزوں نے ہندوستان میں داخل ہونے کے 50 برس کے اندر تقریباً 150 ڈرامے پیش کیے۔ ڈاکٹر عبدالعلیم نامی نے اپنی کتاب میں باقاعدہ ان کی فہرست دی ہے۔ ان ڈراموں کی وجہ سے اتنا اندازہ ہو جاتا ہے کہ 18ویں صدی کے نصف آخر میں بمبئی میں باقاعدہ ایک تھیٹر قائم ہو چکا تھا، لیکن ایک مخصوص عہد تک اس میں صرف انگریزی ڈرامے ہی ہوتے رہے۔ ہندوستانیوں کو دیکھنے کی اجازت نہ تھی۔ 1835 میں بعض دشواریوں کی وجہ سے یہ تھیٹر نیلام ہو گیا اور اس کی عمارت کو تباہ و برباد کر دیا گیا، اور جب اسے دوبارہ بنوانے کی فکر ہوئی تو ایسے میں ایک مراٹھی شخص جگن ناتھ شنکر سیٹھ نے اس کی تعمیر کی پیشکش کی، جسے انگریزی حکومت نے بعض مصلحتوں سے منظور کر دیا۔ جب ایک تھیٹر بن کر تیار ہوا تو اس میں سب سے پہلے مراٹھی ڈرامے ہوئے، لیکن اس میں سیٹھ کو کافی نقصان ہوا۔ تب اسے خیال آیا کہ مراٹھی ڈراموں کی جگہ پر 2-1 اردو ڈرامے کھیلے جائیں جس سے نقصان کی تلافی ہو سکے اور شہرت بھی مل سکے۔ کہا جاتا ہے کہ اس اسٹیج پر پہلی بار ڈاکٹر بھادواجی لاڈ کا لکھا ہوا جو ڈرامہ ہے راجا گوپی چند اور جلندر نام کا ڈرامہ 6 نومبر 1853 اور 7 جنوری 1854 کو کیا گیا، مگر اس کا متن آج تک دستیاب نہیں ہو سکا ہے۔ یہ وہ دور ہے جب انگریزی، مراٹھی اور گجراتی ڈرامے تیزی سے ابھر رہے تھے اور ایک دوسرے کا چربا پیش کر رہے تھے۔ چنانچہ 1864 میں گجراتی زبان میں اندر سبھا پیش کی گئی اور اس کے بعد 1867 میں گجراتی ڈرامہ گلروز رینا کھیلا گیا، جو بعد میں اردو زبان میں بھی پیش کیا گیا۔ ڈرامے کے ارتقاء میں پارسی کمپنیوں کے اہم کردار کا نتیجہ یہ نکل کر صاف عوام میں ڈراموں سے دلچسپی پیدا ہوئی، بلکہ ڈرامہ نگاروں نے بھی پارسی تھیٹر کے طرز پر ڈرامے لکھنے شروع کیے۔ ان ڈرامہ نگاروں میں نصروان جی اور مہروان جی آرام، حسینی میاں ظریف، طالب بنارسی، احسان لکھنوی، نارائن پرشاد بیتاب بنارسی اور آغا کاشمیری کے نام اہمیت کے حامل ہیں۔ ایک جانب پارسی تھیٹر کے تحت ڈرامے کھیلے جا رہے تھے تو دوسری جانب کتابی ڈرامے یعنی کہ ایسے ڈرامے لکھے جا رہے تھے جس میں اسٹیج پر کھیلے جانے کی صلاحیت نہیں تھی، کیونکہ یہ اسٹیج کے نقطہ نظر سے نہیں لکھے گئے تھے۔ ان مصنفین کو اسٹیج کی واقعات کی واقفیت نہیں تھی، لہٰذا ان کے ڈراموں میں محمد حسین آزاد کا تمثیل نما ڈرامہ اکبر 1888، ہادی رسوا کا لیلا مجنوں اور 1871 اور طلسم اسرار عبدالحلیم شرر کا شہید وفا اور پریم چند کا ڈرامہ کربلا وغیرہ کو شمار کیا جاتا ہے۔ اسی سلسلے کی ایک کڑی امتیاز علی تاج کا ڈرامہ انارکلی ہے، جو کہ 1922 میں لکھا گیا اور 1932 میں پہلی بار شائع ہوا۔ یہ ڈرامہ بھی صرف پڑھنے کی غرض سے لکھا گیا، اس لیے اب تک پیش نہیں کیا جا سکا، اس لیے ایسے ادبی خلقے میں اسے شاہکار کا درجہ دیا گیا ہے جس کا تعلق اسٹیج یا کھیلے جانے والے ڈراموں سے نہیں تھا۔ پارسیوں کا تعلق تجارت سے تھا اور انہوں نے اپنے تھیٹر میں بھی کاروباری امکانات کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کی۔ انہوں نے عوام کو زیادہ سے زیادہ اپنے ڈرامے دیکھنے کے لیے راغب کرنے کے مقصد سے ایسے مناظر پیش کرنے کی کوشش کرتے تھے جس سے لوگ حیران اور پریشان رہ جائیں۔ ان کے ڈراموں میں فوق فطری عناصر کا وجود اسی مقصد کی تکمیل کے لیے ہوتا تھا۔ ان کمپنیوں کے پاس ایسے خاص قسم کے آلات موجود تھے جو لندن میں رائج تھیٹروں کے پاس تھے، جن کے ذریعے انہوں نے
देव को हवा में उड़ता दिखाया, हीरो को महल की दीवार से नदी में छलांग लगाते हुए दिखाया और परियों को आसमान से उतरते हुए दिखाया। दरअसल वो हैरत अंगेज मनाजिर दिखाकर तमाशाइयों से पैसे लेते। टिकटों का सिलसिला उन्होंने ही शुरू किया और इसी सबब ये थिएटर इस कदर मजबूती के साथ अपना सफ़र जारी रखने में कामयाब रहा और नए नए तजुर्बे करने की भी हिम्मत कर सका। पारसी स्टेज के ड्रामे एक बार कामयाब होने के बाद महीनों महीनों चलते रहते थे और मुल्क भर में उनकी शोज़ यानी कि जो शोज़ थे वो हुआ करते थे। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये जो वीडियो है हमारी पारसी थिएटर के हवाले से बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। तो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।